अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सबसे पहले आप इस वीडियो को देखिए। इसमें लोग सस्ते आटे के लिए एक दूसरे से लड़ रहे हैं और एक दूसरे को धक्के मार रहे हैं। और इसी धक्कम पेल के दौरान पाकिस्तान के एक सीनियर सिटीजन जो कि 6 बच्चों के बाप थे, उन्होंने अपनी जान गंवा दी। अब एक दूसरी वीडियो देखिए। इस वीडियो में लोग गैस सिलेंडर्स की बजाय बड़े बड़े गुब्बारों में लेके जा रहे हैं क्योंकि उनके पास गैस सिलेंडर खरीदने के पैसे नहीं है। इसके बाद आप लोगों से खचाखच भरे स्टेडियम को देखिए। यहाँ किसी क्रिकेट मैच का फाइनल नहीं चल रहा, बल्कि ये पाकिस्तान के 30,000 नौजवान हैं जो कि पुलिस की नौकरी के लिए टेस्ट देने आए हैं और टोटल वैकेंसीज हैं सिर्फ 1667। दोस्तों, पाकिस्तान को इस हाल में पहुंचाने का जिम्मेदार कौन है और कैसे 1963 तक जर्मनी जैसे बड़े मुल्क को लोन देने वाला पाकिस्तान आज खुद लोन लेने के लिए लाइन में लगा। कैसे इकबाल के शाहीन आज बैगर्स बन चुके हैं। दोस्तों, जानेंगे सब की डिटेल्स और हैव से हैव नॉट्स बनने तक का सफर इस वीडियो में। From an economic crisis to political mayhem, everything that could possibly go wrong is going wrong. Yes, we are talking about Pakistan. Pakistan is going through its economic crisis and is desperately seeking an IMF bailout. Petrol prices have been hiked to 272 per litre and diesel 280 Pakistani rupees per litre. भी हुक्मरान है, उनको बोल रहा हूँ, अब एक खबर में लेके जाएगा, जेब नहीं होती कफन में। खुदा के लिए रहम कर दे इस मुल्क के, अपने ऊपर रहम कर दे। आज जाते जाते कोई अच्छा काम कर जा। Pakistan has become a parody of itself. There's so much happening. It's hard to make sense of it. Inflation is bleeding Pakistan. मुल्तान में सब्जियों की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। प्याज 300 रुपए किलो फरोख्त किया जा रहा है। डूब के मर जाना चाहिए, एक ही को सबको एक जहाज में या पानी में ऐसे डुबो देना चाहिए। अब बताना 7 महीने से बेरोजगार हूँ, मंदिर किराए के घर पे रह रहा हूँ, तो उसका क्या हाल होगा। अब मुझे बताएं क्या करूँगा, भीख मांगू। दोस्तों, पाकिस्तान की इस इकोनॉमिक क्राइसिस को समझने से पहले पाकिस्तान की इकोनॉमिक हिस्ट्री को समझना बहुत जरूरी होगा। दोस्तों, ये साल था 1958 का, जब अयूब खान ने मार्शल लॉ लगाया और कुछ ऐसे इकोनॉमिक रिफॉर्म्स किए जो कि इनसे पहले गुजरने वाले 7 प्राइम मिनिस्टर्स नहीं कर सके थे। इनकी गवर्नमेंट पॉलिटिकल स्टेबल थी और मार्शल लॉ होने की वजह से कोई भी इनका पॉलिटिकल कंपैरेटर नहीं था। इनकी गवर्नमेंट ने इंफ्रास्ट्रक्चर और हैवी इंडस्ट्रीज में इन्वेस्ट किया और इन्हीं के टेन्योर में पाकिस्तान ने अपनी सबसे पहली ऑयल रिफाइनरी, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री और सीमेंट इंडस्ट्री एस्टैब्लिश की। इनके टेन्योर में पाकिस्तान की मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ 8.5% से ज्यादा थी। एक एग्रीकल्चर स्टेट होने की वजह से गवर्नमेंट ने एग्रीकल्चर सेक्टर्स में भी हैवी इन्वेस्टमेंट्स की। गवर्नमेंट ने वाटर रिसोर्सेज, मैकेनिकल एग्रीकल्चर, फर्टिलाइजर्स और बेस्ट क्वालिटी ऑफ सीड एंड राइस प्रोडक्शन में इन्वेस्ट किया। इसकी वजह से पाकिस्तान की एग्रीकल्चर ग्रोथ 5% से ज्यादा हो गई और पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली दफा गवर्नमेंट ने 180 टेक्सटाइल प्रिंटिंग एंड प्रोसेसिंग यूनिट्स एस्टैब्लिश किए, जिससे प्रीमियम क्वालिटी का टेक्सटाइल बना। टेक्सटाइल के एक्सपोर्ट्स बढ़ी और पाकिस्तान का ग्रोथ रेट 6% से ज्यादा हो गया। उन्होंने स्टेट ओन्ड इंडस्ट्रीज को प्राइवेटाइज किया और एक लिबरल इकोनॉमी की बुनियाद रखी, जिसकी वजह से पाकिस्तान के लिए फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स का मुंह खुला और पाकिस्तान की इकोनॉमी पूरे साउथ एशिया में सबसे तेजी से ग्रो करने लगी। दोस्तों, इन्हीं के टेन्योर में पाकिस्तान के हाइड्रो इलेक्ट्रिक स्टेशंस, डैम्स और रिजर्वायर्स के प्रोजेक्ट्स भी कंप्लीट हुए। अयूब खान ने मोहतरमा फातिमा जनाह के खिलाफ प्रेसिडेंशियल इलेक्शन लड़ने का फैसला किया। वो इलेक्शंस तो ये जीत गए, लेकिन इनके अपोनेंट्स की तरफ से वोट रिगिंग्स और अनफेयर इलेक्शंस करवाने का इन पर एलिगेशन लगाया गया। उसके बाद 1967 में फूड प्राइसेस बढ़ने की वजह से पूरे मुल्क में इनके खिलाफ मुजाहरे किए गए और इन मुजाहरों को जुल्फिकार अली भुट्टो ने लीड किया। उसके बाद 1969 में ईस्ट पाकिस्तान में भी कुछ मुजाहरे हुए जिन्हें शेख मुजीबुर रहमान की तरफ से लीड किया गया। उन्होंने आए रोज के प्रोटेस्ट और मुल्क में बिगड़ती हुई सूरत हाल के पेश नजर 1969 को इस्तीफा दे दिया और जनरल याहिया खान को अपना सक्सेसर सिलेक्ट किया। उसके बाद 1971 आया, जिसमें पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एक जंग हुई, जिसकी वजह से ईस्ट पाकिस्तान वेस्ट पाकिस्तान से सेपरेट हो गया। इस जंग की वजह से पाकिस्तान को $10 बिलियन का नुकसान हुआ और इससे भी बढ़ के पाकिस्तान ने अपना ग्रोथ इंजन खो दिया, क्योंकि पाकिस्तान की वो बड़ी टेक्सटाइल इंडस्ट्री जिसका टेक्सटाइल एक्सपोर्ट करके पाकिस्तान मिलियंस ऑफ डॉलर्स कमाता था, वो भी बांग्लादेश का हिस्सा बन गई। इसकी मिसाल ऐसी है कि आपके घर के अंदर ही आपकी एक दुकान हो और किसी भी वजह से कोई आपकी उस दुकान पर आकर कब्जा कर ले, तो जो हालत आपकी होगी पाकिस्तान की हालत भी बिल्कुल वैसी ही हो गई। जंग में हार और ईस्ट पाकिस्तान की सेपरेशन की वजह से जनरल याहिया खान ने भी रिजाइन दे दिया और अपनी प्रेसिडेंशियल पावर जुल्फिकार अली भुट्टो को ट्रांसफर कर दी। उसके बाद शुरू हुआ जुल्फिकार अली भुट्टो का एरा। उन्होंने कुछ ऐसी पॉलिसीज बनाई जो कि अयूब खान की पॉलिसी से बिल्कुल उलट थी। उन्होंने लिबरल इकोनॉमी की बजाय सोशलिस्ट इकोनॉमी की बुनियाद रखी। उन्होंने आते ही बैंकिंग और इंडस्ट्रीज को नेशनलाइज किया, जिससे पाकिस्तान का एक आम आदमी तो बहुत खुश हुआ, लेकिन प्राइवेट इन्वेस्टमेंट्स कम हो गई और फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स बिल्कुल ही खत्म हो गई। मुल्क की इकोनॉमी एक बार फिर वेंटिलेटर पर आ गई। अभी पाकिस्तान इन्हीं मुश्किल से नबरदस्मा हो रहा था कि 1977 में जनरल जियाउल हक ने एक बार फिर मार्शल लॉ लगा दिया। उन्होंने आते ही भुट्टो को अरेस्ट करवा दिया और कुछ दिन बाद उन्हें पिंडी जेल में फांसी दे दी गई। दोस्तों, जियाउल हक एक इस्लाम लविंग लीडर थे। उन्होंने मुल्क पर इस्लामी निजाम राइज करने की कोशिश की और मुल्क में इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम की बुनियाद रखी। वो इस्लाम के लॉज के मुताबिक एनुअल बैंक से 2.5% लेते और उसे ज़कात की सूरत में जनरल पब्लिक में डिवाइड कर देते, जिससे पैसे का फ्लो आम पब्लिक तक हुआ
اور زکات کے اس نظام نے اپنا اثر دکھانا شروع کر دیا، جس سے اکانومی ایک بار پھر سے ریوائیو ہوئی اور ان امپلائمنٹ کم ہو گئی۔ ان کے اسلام سے اس پیار اور اسلامک ریفارم کی وجہ سے مڈل ایسٹ کے بہت سے مسلم کنٹریز نے ایڈمائر کیا، جس سے پاکستان کے فورن پالیسی پر اچھا اثر پڑا۔ پاکستانی ان کنٹریز میں جانے لگے اور وہاں سے پیسے کما کر پاکستان بھیجنے لگے، جس سے اسلام اور پاکستان کے دشمنوں کو زیادہ دیر تک یہ نظام پسند نہیں آیا اور انہیں 17 اگست 1988 کو ایک مسٹیریس پلین کریش میں مروا دیا گیا۔ دوستو اسی ٹائم پہ یو ایس اور سوویت یونین کے درمیان کولڈ وار اپنی پیک پہ تھی اور اس وار نے دنیا کو یو ایس اور نان یو ایس الائز میں ڈیوائیڈ کر دیا۔ اس جنگ میں پاکستان نے یو ایس کا ساتھ دینے کا اعلان کر دیا، جس کی وجہ سے پاکستان کو ایڈ کے نام پر بلینز آف ڈالرز ملے، اور اس ایڈ کے بعد پاکستان کو ایڈز اور ڈیٹس کی ایسی لت لگی کہ آج تک پاکستان کی اکانومی ایڈز اور لون سے چل رہی ہے۔ دوستو اس ٹائم پہ ایشیا کے دوسرے کنٹریز نے اپنے ملک میں انڈسٹریل اور اکنامک ریفارمز پر زور دیا، لیکن پاکستان اسی فورن ایڈ کو انجوائے کرتا رہا اور اپنی ضرورت کی چیزیں جیسے کہ خوراک اور پیٹرولیم بھی اسی ایڈ سے خریدتا رہا۔ اس کے بعد 9/11 کا انسیڈنٹ ہوا جس نے پورے یو ایس کو ہلا کے رکھ دیا۔ اس جنگ میں پاکستان نے نیوٹرل ہونے کے بجائے یو ایس کا ساتھ دیا اور پاکستان اور یو ایس کی گورنمنٹس کے درمیان ایک کیری لوگر بل سائن ہوا، جس کے مطابق یو ایس نے پاکستان کو ہر سال $1.5 بلین ایڈ کی صورت میں دینے تھے، لیکن پاکستان نے اس ایڈ کو اپنے انفراسٹرکچر پر انویسٹ کرنے کی بجائے اپنی اکانومی کو بچانے پر لگا دیا۔ یہی وہ غلطی تھی جس کی وجہ سے پاکستان میں ٹیررزم کا آغاز ہوا۔ دوستو اس ٹیررزم کی وجہ سے پاکستان کو 75,000 زندگیوں، انفراسٹرکچر اور $40 بلین کا نقصان ہوا، جو کہ پاکستان جیسی اکانومی کے لیے ایک بہت بڑی رقم ہے۔ مزید یہ کہ اس سے پاکستان کا انٹرنیشنل امیج بہت ڈیمیج ہوا، فورن انویسٹمنٹس ختم ہو گئی، پاکستان میں پاور کٹس ہونا شروع ہو گئے۔ اس دور میں بھی چائنا نے لونز، ایڈز اور انویسٹمنٹس کی صورت میں پاکستان کی مدد کی۔ چائنا نے پاکستان میں 2015 میں سی پیک کا آغاز کیا اور گوادر میں پورٹس بنانے کا بھی اعلان کیا۔ دوستو سی پیک ایک ایسا پروجیکٹ ہے جو کہ پاکستان اور چائنا دونوں کی اکانومی کے ریوائیول کے لیے ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے، اور اسی کی وجہ سے چائنا نے آج تک پاکستان کو لونز کی صورت میں $30 بلین دیے ہیں، لیکن پاکستان نے آج تک ایک پینی بھی واپس نہیں کی۔ دوستو ان لونز اور انویسٹمنٹس کی شکل میں پاکستان کی اکانومی پر اچھا اثر پڑا، لیکن پاکستان کی وار اگینسٹ ٹیرر ابھی بھی جاری تھی۔ اس کے بعد کووڈ آیا اور اس نے پاکستان سمیت دنیا کے تمام تھرڈ ورلڈ کنٹریز کی اکانومیز کو ہلا کے رکھ دیا۔ ابھی پاکستان کی اکانومی کووڈ کے نقصان سے پوری طرح ریکور نہیں ہو پائی تھی۔ پاکستان میں مسلسل 2 سال ہسٹری کے سب سے بدترین فلڈز آئے، جس کی وجہ سے پاکستان کو $30 بلین کا نقصان ہوا، اور اس پر رشیا یوکرین وار نے پاکستان کی اکانومی کی چلتی ہوئی سانسوں کے اوپر پیر رکھ دیا۔ پاکستان یوکرینین ویٹ کا 3rd لارجسٹ کنزیومر تھا اور جنگ کی وجہ سے امپورٹ بالکل بند ہو گئی، جس کی وجہ سے پاکستان میں ویٹ اور پیٹرول کا بحران آ گیا۔ آج پاکستان کا فسکل ڈیفیسٹ 115% ہے، یعنی کہ جو پاکستان کماتا ہے اس سے 115% زیادہ خرچ کرتا ہے، اور اس 115% زیادہ خرچ کرنے کے لیے پاکستان کو لون لینا پڑتا ہے، اور اس لون کی قسطیں ادا کرنے کے لیے پاکستان کو مزید لون لینا پڑتا ہے۔ آج پاکستان کا فورکس ریزرو 3 سے 4 بلین ڈالر رہ چکا ہے۔ یہ وہی پیسہ ہوتا ہے جس سے ایک ملک انٹرنیشنل مارکیٹ سے آئل، ویٹ اور اپنی ضرورت کی تمام اشیاء خرید سکتا ہے۔ آج پاکستان کی 31% یوتھ ان امپلائڈ ہے، انفلیشن 33% سے بھی زیادہ ہے، اور کرپشن کا یہ انڈیکس ہے کہ 180 ممالک میں سے 140 نمبر پر پاکستان آتا ہے۔ اکانومی بالکل کولیپس کرنے والی ہے، اور اس پر آئسنگ آن دا کیک ہے پولیٹیکل انسٹیبلٹی۔ پاکستان کی اکانومی کی اتنی بری حالت ہونے کے باوجود بھی پولیٹیشینز پاکستان کی اکانومی پر اکٹھا ہونے کی بجائے اپنی کرسی بچانے کے لیے ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ پاکستان اس کرائسس سے کیسے نکل سکتا ہے، اور اس کا جواب ہے IMF۔ دنیا میں ورلڈ بینک اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک جیسے بھی تو آرگنائزیشن ہیں، لیکن پاکستان IMF کے پاس ہی کیوں جاتا ہے؟ تو اس کا سمپل سا آنسر یہ ہے کہ یہ تمام آرگنائزیشن کسی بھی کنٹری کو ڈیولپمنٹ کے نام پر لون دیتی ہے۔ پاکستان کی اکنامک امیج کا یہ حال ہے کہ پاکستان آج تک 13 مرتبہ IMF کے پاس جا چکا ہے اور آج تک کبھی بھی وہاں سے نکل نہیں پایا۔ پاکستان پرانے لونز کی ری پیمنٹ کرنے کے لیے دوبارہ لون لیتا ہے، جس کی وجہ سے پاکستان ایک ڈیٹ ٹریپ میں پھنس چکا ہے۔ اب IMF کا کیس یہ ہے کہ وہ لونز کچھ کنڈیشنز پر دیتی ہے، اور وہ کبھی بھی لون پورا نہیں دیتی بلکہ انسٹالمنٹس میں دیتی ہے، یعنی کہ وہ آپ کو ایک انسٹالمنٹ پے کرتی ہے اور پھر دیکھتی ہے کہ آپ ان کنڈیشنز پر عمل پیرا ہو رہے ہیں یا نہیں، اور اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو وہ اگلی انسٹالمنٹ روک لیتی ہے۔ اس دفعہ بھی انہوں نے پاکستان کو لون دینے کے لیے کچھ کنڈیشنز رکھی ہیں۔ دوستو IMF چاہتی ہے کہ پاکستان اپنی انکم کو انکریز کرے اور اپنے ایکسپینسز کو کم کرے، جس کی وجہ سے انہوں نے یہ کنڈیشن رکھی ہے کہ پاکستان آئل، گیس، الیکٹریسٹی اور پیٹرول کی پرائسز کو مزید بڑھا دے۔ لیکن اگر پاکستان ایسا کرتا ہے تو پاکستان کی عوام بھوک سے مر جائے گی، اور اگر ایسا نہیں بھی ہوتا تو ملک میں شدید قسم کے پروٹیسٹ ہوں گے جو کوئی بھی گورنمنٹ نہیں چاہے گی۔ اس کے علاوہ انہوں نے پاکستان کے 17 سے 22 گریڈ تک آفیسرز کی ٹیکس رپورٹ مانگی ہے۔ اس طرح پاکستان گورنمنٹ دونوں طرف سے پھنس چکی ہے۔ اگر وہ IMF کی کنڈیشنز نہیں مانتے تو ملک ڈیفالٹ ہو سکتا ہے، اور اگر مانتے ہیں تو لوگ بھوکے مر جائیں گے اور سڑکوں پر آ جائیں گے۔ دوستو ویسے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے ان حالات کا ذمہ دار کون ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ چلیے دوستو آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہو تو لائک، سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔